बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की पैदा करदा तमाम मखलूक़ात में से तीन मखलूक़ात ऐसी हैं जिन्हें मरकज़ी हैसियत हासिल है और इन्हें तमाम मखलूक़ात पर बरतरी हासिल है। इन अहम तरीन मखलूक़ात में इंसान, जिन्नात और फरिश्ते शामिल हैं। अल्लाह ताला ने तीनों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया और फिर अल्लाह ने इंसानों और जिन्नात के आजमाइश के लिए नफ्स परस्ती और ख्वाहिशात का मादा पैदा करके उन्हें अपनी मर्जी करने की आज़ादी दे दी। और दूसरी तरफ फरिश्तों में यह खसूसियत अल्लाह ताला ने नहीं रखी। फरिश्ते अल्लाह पाक की ऐसी खास मखलूक हैं जो हर वक्त अपने रब की इबादत में मशगूल रहते हैं। फरिश्तों का ताल्लुक इंसान के पैदा होने से लेकर कब्र में जाने तक, अमाल नामा तैयार करने से लेकर कब्र में सवाल करने तक, इंसान के जिस्म में रूह डालने से लेकर रूह निकालने तक बहुत गहरा है। यहाँ तक कि जन्नत में जन्नती लोगों की खिदमत और जहन्नुम में जहन्नमी लोगों को सजा देने के लिए भी फरिश्ते अल्लाह के दिए हुए अहकामात पर अमल पैरा होंगे। नाज़रीन ग्रामी, फरिश्तों से सबसे बड़ा मकाम हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को हासिल है। इन्हें फरिश्तों का पैगंबर भी तस्वुर किया जाता है क्योंकि वो फरिश्तों को सब सिखाने वाले हैं और अल्लाह पाक के सबसे ज़्यादा करीब हैं। सिदरतुल मुंतहा पर एक बेरी का दरख्त है जहाँ तक हज़रत जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम की हद मुकर्रर है। वो इस मकाम से अल्लाह सुब्हानहू व तआला के तमाम अहकामात को वसूल करके कायनात के तमाम अमूर को सरअंजाम देते हैं और फरिश्तों की ड्यूटियाँ मुकर्रर करते हैं। इस्लामी रिवायात में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के मुतालिक काफ़ी कम जिक्र मौजूद है, लेकिन हम आज की इस वीडियो में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के बारे में आपको चंद ऐसे हक़ाइक़ से आगाह करेंगे जो यकीनन इससे पहले आपने कभी नहीं सुने होंगे। दोस्तों, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की पैदा करदा ऐसी तख्लीक हैं जो अभी तक जिंदा हैं और अल्लाह पाक ने उन्हें अपने हुक्म से बगैर किसी असबाब और बगैर माँ बाप के पैदा किया। दोस्तों, हमारे यहाँ जब भी कोई बच्चा पैदा होता है तो वो रोने की आवाज़ निकालता है, लेकिन जब फरिश्तों को पैदा किया जाता है, ख़ुसूसन जब सबसे पहले हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को पैदा किया गया, तो क्या आप जानते हैं कि उन्होंने क्या अल्फाज अपनी ज़बान से अदा किए? हज़रत सईद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह पाक जब भी किसी फरिश्ते को पैदा करता है तो उनकी ज़बान से सबसे पहले ये अल्फाज निकलते हैं, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, यानी नहीं है कोई ज़ात ताकतवर सिवाय अल्लाह के। और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की ज़ुबान से भी सबसे पहले यही अल्फाज अदा हुए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे फरिश्तों के बारे में जो चंद बातें बयान करने का हुक्म है, उनमें से एक ये है कि वो फरिश्ते जिन्होंने अल्लाह पाक का अर्श उठा रखा है, उनके कंधों के दरमियान 700 साल का फासला है। एक और रिवायत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि 700 साल की मुसाफत से मुराद एक तेज रफ्तार परिंदे का 700 साल तक लगातार उड़ते रहना है। जितनी बड़ी जिम्मेदारी या काम जिस फरिश्ते के सपुर्द किया जाता है, उसका रुतबा और उसकी जिसामत भी उतनी ही बड़ी होती है। तो अगर इस तनाजुर में देखा जाए तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम का मकाम सब फरिश्तों में आला है, तो यकीनन उनकी जिसामत भी उनके रुतबे के एतबार से सबसे बड़ी होगी। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के पैगाम को हर एक पैगंबर यानी 1,24,000 पैगंबरों तक पहुंचाते रहे। जब भी किसी पैगंबर को मदद की ज़रूरत पड़ती तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम उनकी मदद करने के लिए हाजिर हो जाते और अब भी अल्लाह के हुक्म के मुताबिक अपनी ड्यूटी सरअंजाम दे रहे हैं और अपने रब्बे करीम की इबादत में मसरूफ़ हैं। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की ताकत का अंदाज़ा इस वाक़े से भी लगाया जा सकता है कि आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम, जो कि एक पूरे शहर पर आबाद थी, उसको अपने पर के एक किनारे से निस्तो नाबूद कर दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि उन्होंने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को अपनी असल सूरत में देखा। उनके 600 पर हैं। जब वो अपने पर फैलाते हैं तो सारा आसमान उन परों में छुप जाता है, यानी हर तरफ उन्हीं का वजूद होता है। अल्लाह ताला ने उन्हें एक तख्त अता कर रखा है। उनके 600 पर कीमती हीरे जवाहरात से भरे हुए हैं। उनके परों और पैरों का रंग सब्ज है। उनके पाँव पर एक कीमती मोती है जो सब्जे पर शबनम के कतरे की तरह महसूस होता है। उनकी पेशानी रोशन और बाल घुंघरियाले हैं, दांत चमकदार हैं। उनका सर मरजान से भी ज़्यादा सफ़ेद है। ऐसे कोई भी पैगंबर इस दुनिया में तशरीफ़ नहीं लाए जिनका हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से ताल्लुक़ ना रहा हो। और ये सिलसिला तब से शुरू हुआ जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से नाराज़ होकर अल्लाह पाक ने उन्हें जन्नत से निकाल दिया और ख़ुद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से कलाम करने की बजाय अपना पैगाम हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के ज़रिए उन तक पहुँचाया। और जब आदम अलैहिस्सलाम का इंतकाल हुआ तो उनकी तदफीन के लिए भी अल्लाह पाक ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम और दूसरे फरिश्तों को भेजा, जिन्होंने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को गुस्ल देकर उनकी तदफीन की।
اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام انسانیت کے آغاز سے بھی پہلے کے موجود ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زوجہ حضرت ہاجرہ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کے لیے پانی کی تلاش میں صفا مروہ کے درمیان چکر لگا رہی تھیں، تب اللہ پاک نے ان کی مدد کے لیے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا۔ انہوں نے اپنے پاؤں کی ایڑی سے جس جگہ ٹھوکر ماری، وہاں سے پانی کا چشمہ جاری ہو گیا جو پھیل کر پوری دنیا کا احاطہ کرنے لگا، لیکن حضرت حاجرہ علیہ السلام کے زمزم کہنے پر وہیں تک رک گیا۔ آج بھی آب زمزم لاتعداد استعمال کیا جاتا ہے۔ روزانہ تقریباً 691 لیٹر پانی روز استعمال ہوتا ہے، لیکن آج تک خشک نہیں پڑا، کیونکہ اس کا تعلق حضرت جبرائیل علیہ السلام کی طاقت سے ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب کعبہ کی تعمیر کر لی تو انہیں حج کرنے کا طریقہ بھی آپ علیہ السلام نے بتایا، اور جس جگہ شیطان موجود تھا وہاں کنکریاں مارنے کو کہا۔ یوسف علیہ السلام کو جب کنویں میں ڈالا گیا تو جبرائیل علیہ السلام نے انہیں گرنے سے پہلے اپنے ہاتھوں میں اٹھا کر بچا لیا، اور جب لوگ عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کی سازش کر رہے تھے تو جبرائیل علیہ السلام نے انہیں اٹھا کر آسمان پر تشریف لے گئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل امین علیہ السلام کو اپنے بچپن میں دیکھا جب وہ دوسرے بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے، تو حضرت جبرائیل علیہ السلام زمین پر تشریف لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو زمین پر لٹا کر آپ کا سینہ مبارک چاک کیا اور ایک سونے کی پلیٹ میں رکھ کر اسے آب زمزم سے دھویا اور پھر واپس اپنی جگہ پر لگا دیا، جس کے بعد وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وحی لے کر نازل ہوتے ہیں۔ ایک بار صحابہ کرام علیہ السلام کی محفل میں حضرت جبرائیل علیہ السلام انسانی صورت میں حاضر ہوئے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گھٹنے جوڑ کر بیٹھ گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے چند سوال کیے۔ جب وہ چلے گئے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو بتایا کہ جبرائیل علیہ السلام تھے۔ ایک بار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت حمزہ نے ایک خواہش ظاہر کی کہ اللہ کے رسول، میں جبرائیل کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اس کی تاب نہ لا سکو گے، پر حضرت حمزہ کے بار بار ضد کرنے پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں خانہ کعبہ پر لے گئے جہاں جبرائیل علیہ السلام موجود تھے۔ جب حضرت حمزہ نے انہیں دیکھا تو ان کے صرف پاؤں دیکھ کر آپ بے ہوش ہو گئے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام ہی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ساتھ لے کر سفر معراج پر تشریف لے گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام آسمانوں کی سیر کراتے ہوئے جب سدرۃ المنتہا بیری کی درخت پر پہنچے تو کہنے لگے کہ یہ میری حد ہے، اگر میں نے اس سے آگے جانے کی کوشش کی تو میرے پر جل جائیں گے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود اکیلے اس سے آگے تشریف لے گئے۔ قیامت کے روز ہر زندہ چیز کو فنا ہونا ہے، اس دن اللہ کی ذات کے علاوہ کوئی بھی ذات باقی نہ رہے گی، لہذا ہر چیز کے ختم ہونے کے بعد اللہ پاک کے 4 فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام، میکائیل علیہ السلام، اسرافیل علیہ السلام اور عزرائیل علیہ السلام کو بھی موت آئے گی۔ ان 4 فرشتوں میں بھی سب سے اعلیٰ مقام جبرائیل امین علیہ السلام کا ہے، جنہیں ملائکہ کا سردار بھی کہا جاتا ہے۔ جبرائیل ان کا لقب ہے، جبکہ ان کا اصل نام عبداللہ ہے۔ جب قیامت کے روز سور پھونکا جائے گا تو آسمان اٹھانے والے فرشتوں اور ان 4 فرشتوں کے علاوہ ہر چیز تباہ ہو جائے گی۔ تو عزرائیل علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ پوچھیں گے کہ کون باقی ہے، تو وہ اس بارے میں بتائیں گے۔ پھر اللہ پاک حکم دیں گے عرش اٹھانے والے فرشتوں کی روح قبض کر لو۔ پھر اس کے بعد میکائیل، اسرافیل اور جبرائیل علیہ السلام کی روح قبض کر لی جائے گی۔ پھر اللہ پاک پوچھیں گے کہ اب کون باقی ہے۔ حضرت عزرائیل علیہ السلام پھر فرمائیں گے کہ یا اللہ، تیری لافانی ذات اور میری فانی ذات باقی ہے۔ اس کے بعد خود اللہ پاک حضرت عزرائیل علیہ السلام کی روح قبض کریں گے اور پھر اللہ پاک 3 بار اعلان کریں گے کہ آج کس کی بادشاہی ہے، آج کے دن کس کی بادشاہت ہے، آج کے دن کس کی بادشاہت ہے۔ پھر خود فرمائیں گے کہ صرف ایک ذات کی بادشاہت ہے جو زبردست ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر کیجئے۔ کسی بھی قسم کے سوال اور اظہار رائے کی خاطر کومنٹس کیجئے، اور مزید ایسے دلچسپ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بنے بیل آئیکن پہ لازمی کلک کریں۔